बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इंडिया टेस्ट मास्टर की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुश आमदीद कहता हूं। दोस्तों, आज एक अहम टॉपिक को डिस्कस कर रहे हैं और वो टॉपिक है मुहावरात और कहावतों में क्या फर्क है, इनकी पहचान हम कैसे करते हैं। आज निहायत आसान तरीके से आपको ये समझाने की कोशिश करूंगा कि मुहावरात और कहावतों में क्या फर्क है, मुहावरा और कहावत को हम कैसे पहचानते हैं। कहावतों को ज़रबुल मिसल भी कहते हैं, ज़रबुल अमसाल भी कहते हैं। ये अरबी का लफ्ज़ है, कहावतें उर्दू के लफ्ज़ है। तो देखिए दोस्तों, जल्दी नहीं करना, थोड़ी सी मेरी बात की तरफ तवज्जो दे दें। उर्दू में एक लफ्ज़ है जिसको मस्तर कहते हैं, मस्तर। अब अगर आप मस्तर को नहीं जानते तो इंग्लिश में आपको समझा ले रहा हूं, जिसमें इंग्लिश में एक लफ्ज़ है जिसको जरन कहते हैं। अब अगर आप जरन को भी नहीं जानते कि जरन क्या चीज होती है, तो ऐसा है कि वर्ब को तो शायद आप जानते होंगे। वर्ब के साथ जब आईएनजी लगाया जाता है तो वो क्या करता, बन जाता है, फिर नाउन बन जाता है। वो कंटिन्यूअस फॉर्म में हम जो इस्तेमाल करते हैं वो अलग बात है। यहां पर वर्ब प्लस आईएनजी, दिस इज कॉल्ड, ये कि नाउन बन जाता है और इसी नाउन को जरन कहते हैं। जिस तरह रन क्या है, ये एक वर्ब है, अगर इसके साथ हम आईएनजी लगा लें तो फिर ये क्या बन जाएगा, रनिंग बन जाएगा। और रनिंग, दौड़ना, ये एक नाउन है जिसको जरन कहते हैं। और इसी जरन को उर्दू में मस्तर कहते हैं। मस्तर को उर्दू में हम कैसे पहचानेंगे? उर्दू का वो लफ्ज़ जिसके आखिर में ना लफ्ज़ आ जाए, ना, ना, ठीक है, इसी लफ्ज़ को याद रखें, उसको हम मस्दर कहते हैं। जैसे काना, काना क्या है, मस्दर है। पीना क्या है, मस्दर है। दौड़ना क्या है, मस्दर है। आना क्या है, मस्दर है। जाना क्या है, ये तमाम चीजें मस्दर कहलाते हैं। अब अगर आप मस्दर को समझ गए हैं, जरन को समझ गए हैं, तो मुहावरे को आप आसानी से समझ सकेंगे। लेकिन फिर मस्दर को एक दफा दोहरा लें कि मस्दर किसको कहते हैं। उर्दू का वो लफ्ज़ जिसके आखिर में लफ्ज़ ना आ जाए, दौड़ना, पीना, बनना, दिखाना, आना, जाना, ये तमाम चीजें क्या है, ये मस्दर है। तो यह मतलब मेरा यही है कि जितने भी मुहावरे होंगे, मुहावरात या मुहावरे के आखिर में, मुहावरे के आखिर में आप कहें या मुहावरे में, तो मुहावरे में लिख लें। मुहावरे में उमूमन क्या आएगा, मस्दर आएगा, मस्दर, उमूमन मस्दर, यानी ये लफ्ज ना आखिर में ये आएगा, ना आएगा, ये बात याद रखने की है। तो वो जितने भी होंगे जिसके आखिर में ये लफ्ज होगा तो वो क्या होगा, वो मुहावरा होगा। जिस तरह आप देखिए, मैं एक दो मुहावरे आपको समझाता हूं। अपने मुंह मियां मिट्टू बनना, ये बनना ना आखिर में आ गया ना, तो ये क्या हुआ, ये मुहावरा है। इनकी पहचान कितनी आसान हो गई दोस्तों आपके लिए। अब चाहे 1000 भी दिए गए हों तो आप उनको आसानी से चुन ले सकते हैं कि इसमें मुहावरात कौन से हैं। जिस तरह मैं अगर आपको कहूं कि सबज बाग दिखाना, तो ये क्या है, तो आप फौरन कहेंगे कि ये मुहावरा है। हाथ मांगना, हाथ मांगना, ये क्या है, मुहावरा है। गुल खिलाना क्या है, ये मुहावरा है। मेरे ख्याल में अब मजीद समझाने की जरूरत नहीं है, लेकिन मजीद चलते हैं थोड़ी सी। मुहावरा उमूमन दोस्तों ये ऐसे अल्फाज होते हैं जो कि लुग़वी मानी के बजाय मजाजी मानों में इस्तेमाल होते हैं।
اب یہاں دیکھیں اپنے منہ میاں مٹو بننا، اگر اس کی لغوی معنوں کو دیکھا جائے تو معنی کچھ اور بنتے ہیں. سبز باغ دکھانا، اس کے لغوی معنی کسی کو ہرے بھرے باغ دکھانا، لیکن یہ کے مجازی معنی ہیں. تو وہ الفاظ جو اپنے اصلی لغوی معنوں کے بجائے مجازی معنوں میں استعمال ہوتے ہیں. لیکن یہ ایک بات یہ بھی یاد رکھیں، یہ نا کا لفظ جو ہے نا مصدر کا، یہ 100% نہیں ہے، یہ تقریباً 98-99% ہے. کیونکہ کہاوتوں میں بھی کچھ کہاوتیں ایسی ہیں جس کے آخر میں لب نہ آتا ہے، جیسے بھینس کے آگے بی بجانا، بھینس کے آگے بی بجانا. تو وہاں سے یہ نہ سمجھنا کہ یہ بھی محاورہ ہے. ٹھیک ہے، تو یہ نا کا لفظ جو ہے یہ 99% ہے، 1% اس میں ایکسیپشن ہے. مزید تو یہ بھی یاد رکھیے کہ محاورات جو ہوتے ہیں یہ کم از کم 2 الفاظ پر مشتمل ہوتے ہیں، جیسے کہ پہلے کہ یہ مجازی معنوں میں استعمال ہوتے ہیں اور اس میں مصدر کا لفظ لازمی ہونا چاہیے. جس طرح پہلے بھی جو محاورے آپ کو بتایا، مزید محاورے دل جلانا، آنکھ کے چار ہونا، دل میں لڈو پھوٹنا وغیرہ وغیرہ. اور محاورہ دراصل پیل کو تو آپ جانتے ہیں کہ نا، ٹھیک ہے، یہ اس کی ایک شکل ہے، پیل کی ایک شکل ہے. مثلا بیٹی کی شادی کو اکثر لوگ کہتے ہیں ہاتھ پیلے کرنا وغیرہ وغیرہ. اب کچھ محاورات تو ایسے میں جیسے آپ کو بتا دی کہ 2 الفاظ، کم از کم 2 الفاظ ہونے چاہیے. جس طرح 2 الفاظ کے وہ جو محاورات ہیں وہ باتیں سنانا، پیٹ کاٹنا، دل ٹوٹنا، دم توڑنا، زبان دینا وغیرہ وغیرہ. اور اس کے علاوہ 2 سے زیادہ الفاظ ہیں تو اپنے منہ میاں میٹھو بونا، آسمان سے باتیں کرنا، نمک میں آٹے کے برابر ہونا، خیالی پلاؤ پکانا، اپنے منہ میاں میٹھو بنے، یہ تو بتا جان پر کھیلنا وغیرہ وغیرہ. یہ چیزیں تو آپ سمجھ گئے. مزید اگر آپ کہو تو بہت سارے محاورات ہیں، آپ خود ہی دیکھ لیں. اس کے علاوہ جو بھی ہوگا تو وہ ضرب المثل ہی ہوگا، بس بات ختم ہوگی دوستو. یہاں پر ضرب المثل بھی اسی طرح ہے. ایک بات جو یاد رکھنا کہ ہے وہ یہ ہے کہ ضرب المثل میں تبدیلی نہیں ہو سکتی، اور محاورات میں تبدیلی اس کو استعمال کرتے ہوئے تبدیلی ہو سکتے ہیں. جس طرح یہ یاد رکھنے کی بات ہے، اگر آپ کسی پیراگراف میں ایسا دیا گیا ہے کہ اس نے یا MNA نے یا ہم پہ کہہ رہے کہ پرائم منسٹر نے، وزیر اعظم نے کیا کیا، عوام کو سبز باغ دکھا دیے. تو یہ اگر اس میں تبدیلی آ گئی نا، سبز باغ دکھانا اور سبز باغ دکھا دیے، تو اس میں اسی طرح کے. تو اب یہاں پر اگر آپ کو پوچھا جائے کہ یہ سبز باغ دکھا دی، یہ کیا، یہ محاورہ ہے، کیونکہ آپ نے اس کو ایسا پڑھنا سبز باغ دکھانا. تو سبز باغ دکھانا جو ہے یہ اس طرح باقی چیز اس نے اپنے منہ میاں مٹھو کر دیا، اپنی تعریف خود کر دی وغیرہ وغیرہ، اور ہاتھ مانگ لیا، گل کھلا دیا. تو محاورات میں تبدیلی استعمال کے وقت ہو سکتی ہے، لیکن کہاوتوں میں جو ہے نا ضرب المثل میں اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہو سکتی. جس طرح ہم کہتے ہیں ناچ نہ جانے آنگن ٹیڑھا، ناچ نہ جانے آنگن ٹیڑھا، تو اس میں استعمال کرتے ہوئے بھی آپ نے اس کو اسی طرح پڑھنا ہے. اگر اس سے طرح نہ پڑھو گے تو یہ غلطی ہوگی. تو محاورات میں تبدیلی نہیں، کہاوتوں میں جہاں پر میں نے غلطی سے اگر کہاوتوں کو محاورات پڑھا ہے تو اس کی معذرت چاہتا ہوں. تو کہاوتوں میں یا ضرب المثل میں تبدیلی نہیں ہو سکتی، بلکہ اور محاورات میں تبدیلی ہو سکتی ہے. بس آپ نے صرف محاورات کو سمجھ لیں تو اس کے علاوہ جتنے بھی ہیں وہ کہاوتیں ہیں اور ضرب المثل ہیں. سوائے ناچ، بھینس کے آگے بین بجانا یا ایک ادھا اور اس طرح ہے، باقی تمام کے تمام کہاوتیں ہیں.
उम्मीद है दोस्तों आप समझ गए होंगे। अगर जिन दोस्तों को वीडियो पसंद आई, समझ गए तो प्लीज चैनल को भी सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक और शेयर लाजमी करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।